and assalamu alaikum. Welcome to Panel Box. I'm Raja Sarosh Sohib. And today we're going to talk about the ICC Cricket World Cup 2019. And especially the zabardast match ho raha hai between India and Pakistan uske bare mein on 16th of June 2019. पहले सेगमेंट में हम बात करेंगे इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के मैच के बारे में. जैसे कि आप जानते हैं कि इंडिया वर्सेस पाकिस्तान मैच जो है वो हमेशा से ही शायकीन के बीच में एक बहुत ही एक्साइटिंग मैच जो है वो देखा जाता है, क्योंकि स्टेक्स बहुत हाई होते हैं, प्रेशर दोनों कंट्रीज़ की तरफ से बहुत ज़्यादा है. दोनों आर्क राइवल्स हैं, चाहे वो पोलिटिकल साइड पर हो या चाहे वो स्पोर्ट्स के ग्राउंड के अंदर हो, हमेशा से ही बहुत ही आपको गर्मा गर्मी नज़र आती है मैच के अंदर, शायकीन के अंदर, और इस दफ़ा भी यही एक्सपेक्ट किया जा रहा है. इंडिया वर्सेस पाकिस्तान जो मैच है वो खेला जाएगा 16 जून 2019 यानी कि इस संडे को. और अगर हम दोनों टीम्स की परफॉर्मेंसेस के बारे में बात करें तो इंडिया निस्बतन पाकिस्तान इस वक्त बेहतर परफॉर्म करता हुआ नज़र आ रहा है. इंडिया ने इन टोटल दो मैचेस खेले जिसमें से दोनों मैचेस वो जीत गया, और पाकिस्तान ऑन द अदर हैंड जिसने चार मैचेस खेले और उसमें से वो दो मैच हार गए और एक मैच जीत गए और एक मैच ड्रॉ हो गया. ये मैच पर्टिकुलरली पाकिस्तान के लिए इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि पाकिस्तानी क्रिकेट टीम जो है वो इस वक्त काफ़ी मुश्किल में है इन ऑर्डर टू क्वालिफाई टू सेमीफाइनल्स. पाकिस्तान जो है उसने अब पाँच मैचेस बाकी खेलने हैं जिसमें से एटलीस्ट उनको चार मैचेस एक बड़े मार्जिन के साथ जीतने पड़ेंगे, और अगर वो ये मैचेस जीतने में नाकाम रहते हैं तो आप समझ सकते हैं कि पाकिस्तानी टीम जो है वो इस टूर्नामेंट से बाहर हो जाएगी और इनफैक्ट सेमीफाइनल्स तक भी नहीं पहुँच पाएगी. फाइनली उम्मीदें पाकिस्तानी टीम के साथ बहुत ज़्यादा हैं क्योंकि जैसे कि आप जानते हैं पाकिस्तानी टीम दुनिया भर में एक सरप्राइजिंग फैक्टर समझा जाता है. हमेशा पाकिस्तानी टीम को अनएक्सपेक्टेडली कहा जाता है कि वो किसी भी तरह से परफॉर्म कर सकते हैं, किसी तरह से भी जो गेम है उसको टर्न अराउंड कर सकते हैं और अपने फेवर के अंदर मैच की जो कंडीशंस है उसको कर सकते हैं. तो यही एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि इंडिया वर्सेस पाकिस्तान मैच के अंदर भी इसी तरह कुछ हो सकता है. लेट्स जस्ट गो अ ईयर बैक जहाँ पर पाकिस्तानी क्रिकेट टीम ने इंडिया को ICC चैम्पियनशिप ट्रॉफी के अंदर हराया था और टाइटल अपने नाम किया था. तो इट्स नॉट टू लॉन्ग अगो एंड वी कैन एक्सपेक्ट कि पाकिस्तानी क्रिकेट टीम जो है वो इंडिया के अगेंस्ट इवन बेहतर परफॉर्म करेगी जिस तरह उनसे एक्सपेक्ट किया जा रहा है. इसी के साथ फर्स्ट सेगमेंट में अब तक के लिए इतना ही. अभी हम जाएंगे सेकंड सेगमेंट की तरफ जहां पर हमारे साथ पांच प्रोफेशनल प्लेयर्स, यंग प्लेयर्स मौजूद होंगे जो जिनके साथ हम एनालाइज करेंगे इंडिया वर्सेज पाकिस्तान जो मैच आ रहा है उसके बारे में, और हम जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के जो प्लेयर्स हैं वो बेहतर परफॉर्म कर सकते हैं, क्या खामियाँ रही हैं उनके अंदर पिछले मैचेस के अंदर, और कौन से प्लेयर्स जो हैं वो विनिंग प्लेयर्स साबित हो सकते हैं. सो डोंट गो एनीवेयर, आई विल सी यू इन जस्ट अ बिट. वेलकम टू द सेकेंड सेगमेंट ऑफ पैनल बॉक्स जहाँ पे हम डिस्कस कर रहे हैं पाकिस्तान वर्सेज इंडिया जो मैच खेला जाएगा 16 जून को ऑन संडे. और जैसे कि आप जानते हैं कि लोगों के अंदर इस वक्त काफ़ी एक्साइटमेंट पाई जाती है इस मैच से रिलेटेड, और कहा ये जा रहा है कि इट्स कैन बी अनदर वन ऑफ दोज अमेजिंग मैचेज जो होता है हमेशा बिटवीन पाकिस्तान इंडिया. इस वक्त मेरे साथ पाँच क्रिकेट प्रोफेशनल प्लेयर्स मौजूद हैं. वी हैव रैंडमली जस्ट आस्क्ड देम टू गिव अस दिस इंटरव्यू, दे वर नॉट प्रिपेयर्ड फॉर दिस, बट हम डिस्कशन करेंगे अबाउट द मैच जो कि इस वक्त 16 जून को खेला जा रहा है बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान. सबसे पहले मैं बताता चाहूँगा इनके नाम क्या हैं. मेरे साथ आसिफ मौजूद हैं, साजिद मौजूद हैं, तैमूर, हमजा और साजिद. तो लेट्स स्टार्ट द डिस्कशन. सबसे पहले आपका नाम क्या था? आसिफ. मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आपके ख्याल में जो मैच हो रहा है, व्हाट आर योर एक्सपेक्टेशंस पर्टिकुलरली जो पाकिस्तानी टीम है उससे, क्योंकि पिछले कुछ मैचेस के अंदर वो प्रॉपरली परफॉर्म नहीं कर पाई है और एक्सपेक्ट ये किया जा रहा है कि इंडियन साइड जो है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगी, तो आपको क्या लग रहा है क्या ऐसा होगा? देखिए, अगर पाकिस्तानी टीम की बात की जाए तो मेरे ख्याल में ये नहीं कि हमारी टीम जो है मतलब इतनी अच्छी नहीं है कि मतलब हम इंडिया के खिलाफ मैच ना जीत सकें. जो पहले जो तीन चार मैचेस भी हुए हैं लड़कों ने अच्छा परफॉर्म किया है. एक बैड लक हुई हमारी वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ, जो लास्ट मैच था ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मैच, मतलब ऐसे पार्ट आए हैं गेम में कि एक फेज़ में मैच हमारा होता था, एक फेज़ में मतलब बैड लक हो जाती है, विकेट इमाम का विकेट मतलब कीपर ने पीछे से कैच किया है, तो ऐसे मतलब उन्हें मौके गंवा कर मैच ऑस्ट्रेलिया के हाथों में उनको एक किस्म का गिफ्ट कर दिया है. तो अब इंडिया की मैच की बात की जाए तो मेरे ख्याल में पहले जो एक गलती तो मैं नहीं कहूँगा, सिलेक्शन की कमेटी की जो है मतलब उन्होंने चार बॉलर खिलाए, शादाब को वापस आना चाहिए, और उसके अलावा बैटिंग जो है अगर टॉस जीते हैं तो पहले बैटिंग करके इंशाल्लाह हमें पहले बैटिंग करनी चाहिए. लॉजिकली स्पीकिंग हमने देखा है इंडिया की परफॉर्मेंस जो है वो काफ़ी
نسبتاً بہتر رہی ہے پورے ٹورنامنٹ کے اندر, اور پاکستانی ٹیم جو ہے وہ ابھی تک اسٹرگل کر رہی ہے, اسپیشلی اس کی بیٹنگ اور فیلڈنگ کی سائڈ پہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ابھی کافی محنت کی ضرورت ہے. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو ہماری فیلڈنگس کے اندر پچھلے میچز کے اندر غلطیاں ہوئی ہیں, ہم ان سے کچھ سیکھ کر انڈیا کے اگینسٹ یہ میچ جیت سکیں, اسپیشلی کنسیڈرنگ دا فیکٹ کہ آئی سی سی ٹورنامنٹ چیمپئن شپ کے علاوہ ہماری بہت عرصے سے کوئی وکٹری بھی نہیں ہے انڈیا کے اگینسٹ. ڈو یو ریلی تھنک کہ ہم لوگ ان کو ہرا پائیں گے اگلے میچ کے اندر؟ جی, اگر کوشش کریں تو ہرا سکتے ہیں. ہرانے کو کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے جو نہیں ہرائی جاتی. دیکھیں گے, فیلڈنگ کی بات کی جائے تو آصف علی ہیں جو ہمارے دو کیچز انہوں نے چھوڑی ہیں, تو اچھی پرفارمنس کریں گے تو انشاءاللہ میچ جیتیں گے, کیوں نہیں جیتیں گے انشاءاللہ. آسٹریلیا جو میچ پیچھے ہوا ہے کوشش کرتے تو وہ بھی جیت جاتے. اچھا, میں آپ میں سے بالرز کون کون ہیں, آپ بالنگ کراتے ہیں, تو میرا اسپیسیفکلی کوشچن یہ ہوگا کہ ہماری بالنگ سائڈ کافی اسٹرانگ نظر آ رہی ہے, اسپیشلی اگر محمد عامر کی پرفارمنس یا وہاب ریاض کی پرفارمنس دیکھیں تو پچھلے میچ کے اندر اسپیشلی بہت زبردست تھی. کیا ہم لوگ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ جس طرح ہمیشہ ہوتا ہے انڈیا ورسز پاکستان میں بیٹنگ ورسز بالنگ ہوتی ہے, تو کیا اس دفعہ بھی وہ میچ نظر آ سکتا ہے, اور بالنگ کتنی امپورٹنٹ ثابت ہو سکتی ہے اس سنڈے کو میچ میں؟ جی بالکل, بالنگ ہی سب سے زیادہ امپورٹنٹ ثابت ہو سکتی ہے, کیونکہ پچھلا جو میچ ہم ہارے وہ صرف بالنگ وجہ سے ہارے, کیونکہ بالنگ ہم نے بہت شارٹ بالنگ کی تھی پچھلے میچ میں, ہم نے آگے بالنگ ڈالا جس طرح محمد عامر نے آگے بالنگ کی تھی, اس کو وکٹیں ملی ہے. تو اگر اس طرح دوسرے بالر بھی ان کے ساتھ دیتے اور آگے بال ڈال دے تو اور وکٹیں مل سکتی تھی, اور رنز جو ہیں تقریباً 250 تک روک سکتا تھا. تو ہم اگر انڈیا کے خلاف آگے بال کریں گے اور اچھی جگہ پہ بال کریں گے, سارے بالر محمد عامر کا ساتھ دیں گے, تو انشاءاللہ کم سے کم رنز پہ ان کو روکے تو میچ جیتا جا سکتا ہے. پچھلے میچ میں ہم نے بہت خراب بالنگ کی جس وجہ سے ہمارا سکور 300 سے اوپر چلا گیا, اس وکٹ پر سکور 250 تک بننا چاہیے تھا. آپ کے خیال میں کتنا پاکستان کے اندر ہم نے دیکھا ہے ہمیشہ میچز کے اندر یہ ثابت ہوتا ہے کہ ہم انڈر پریشر آ جاتے ہیں, میچ جیسے ہی ہم دیکھتے ہیں کہ رنز بہت زیادہ کسی ٹیم کو مل جائیں یا ہماری بالنگ سائن تھوڑی سی ٹرپل کرنا شروع ہوئے تو ہماری ایک دم سے جو ٹیم ہے وہ ساری پریشر کے اندر آ جاتی ہے, تو یہ کتنا بڑا ایک فیکٹر بن جاتا ہے ہمارے میچز میں کو ہارنے میں؟ یہ سب سے بڑا فیکٹر یہی ہے پریشر, کیونکہ جس جو بھی میچ ہو پاکستان ورسز انڈیا تو یہی کہا جاتا ہے کہ جو اپنی نفس کو زیادہ کنٹرول کرے گا وہی جیتے گا. پریشر کو ہینڈل کرنا چاہیے, سرفراز ہمارے کیپٹن ہیں, کافی اچھے کیپٹن ہیں, اور انشاءاللہ وہ پریشر کو ہینڈل کریں گے اور ٹیم کو ساتھ لے کے چلیں گے, اور انشاءاللہ یہ پریشر جو ہے اس بار ہمارے ہارنے کا فیکٹر نہیں ہوگا کیونکہ اس پر ہم جیتیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, فائنلی میں آپ چاروں سے پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کے خیال میں اب آپ لوگوں نے ایک نام لینا ہے اور مجھے وجہ بتانی ہے کہ وہ ٹیم کیوں جیتے گی. ویسے تو ہم ڈسکس کر چکے ہیں آپ سب کی فیوریٹ پاکستانی لگ رہی ہے, لیکن دونوں سائڈ کو اینالائز کرتے ہوئے آپ کی پریڈکشن کیا ہے؟ ٹھیک ہے, ہم ایز کرکٹ اینالسٹ سوچ رہے ہیں کہ کون سی ٹیم زیادہ بہتر ہے اس وقت, تو آپ کے خیال میں سب سے پہلے کون سی ٹیم جیت سکتی ہے اگلا میچ؟ بات کی اگر ٹیم انشاءاللہ ہم پینک نہیں نہ کرتے تو انشاءاللہ فوکس گیم پہ ہو میچ ہم جیتیں گے. جی ایک پینک کا فیکٹر نہ ہو بس. ٹھیک ہے, آپ کے خیال میں کون جیتے گا؟ ہمارا تو یہی کوشش ہے جذبے, انشاءاللہ پاکستان جیتے گی. ٹھیک ہے, آپ کے خیال؟ انشاءاللہ پاکستان. جی پاکستان ہے, ہمارا تو سب کو پاکستان ہی ہے, بس یہ مطلب جو شروع سے یہ ہاتھ آ رہے ہیں, اچھا اگر آگے پرفارمنس کرو گے تو یہ اللہ خیر کرے گا, انشاءاللہ بہت بہترین کی ہوگی انشاءاللہ کامیابی. آئی تھنک جذبہ یہ ہونا چاہیے, لیکن وننگ پلیئر کون ہوگا, کون ہمیں وہ میچ جتا سکتا ہے یا کون سے پلیئرز ہمیں میچ جتا سکتے ہیں؟ بیٹنگ اگر ہمارا ٹاپ 3 پرفارم کرتا ہے تو وہ بہت اچھا ہوگا پاکستان ٹیم کے لیے, اور بالنگ میں محمد عامر فارم میں یہ بہت اچھا پاکستان کے لیے, اور اس کے ساتھ حسن علی کو, اور جو ہے ان کے ساتھ حسن علی کو بھی چاہیے کہ وہ بھی اپنی فارم واپس لائیں چیمپئنز ٹرافی والی, کیونکہ وہ ایکس فیکٹر ہے پاکستان ٹیم کے لیے. بالکل, ہی میں بھی ٹرمپ کارڈ, تو اس لیے ان کی پرفارمنس بھی بہت ضروری ہے. اور سرفراز بھائی کے لیے ایک میسیج یہ ہے کہ وہ انہوں نے پریشر نہیں لینا, اور وہ جب غصہ وہ بہت کرتے ہیں تو جب کوئی کسی سے میڈ فیس فیلڈ ہو جائے تو اس کو سمجھائیں تھوڑا پیار سے, اور تھوڑا غصہ کم کریں تاکہ وہ دوسرے پھر فیلڈرز میں غصے میں ہوتے ہیں تو ان پہ پریشر آ جاتا ہے کہ مس فیلڈ ہوئی تو پھر غصہ کریں گے, اس لیے تھوڑا سا نارمل پریشر. آپ میں سے اور کوئی ایڈ کرنا چاہے گا اس کے اندر کچھ, لائک اور کون ہماری ٹیم کے اندر ایسا؟ امام الحق کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ ابھی تک نیپوٹزم کی بات کی جا رہی ہے کہ ان کے جو یہ ملک نے تھوڑا سا مطلب مسئلہ کیا, یہ جب بال اندر کی ہو رہی تھی تو انہوں کو چاہیے تھا ان کو شاٹ ادھر کی کھیل دیں, یہ کیا کریں اس طرح مطلب فل یہ کہہ رہے مطلب اسٹاپ کر رہے ہیں, ہاں یہ غلطی کی اس لیے ادھر لگ کے پیچھے کیچ ہو گیا, مسئلہ یہ ہوا. آل رائٹ, آئی تھنک پھر بھی وی آل آر ہوپنگ کہ پاکستانی ٹیم جیتے گی, اور اسی کے ساتھ
تھینک یو سو مچ فار ٹاکنگ ٹو می. آپ سب سے بات کر کے بہت خوشی ہوئی. پاکستان زندہ باد. اور اسی کے ساتھ وی آر ریڈی ٹو سی کے 16 جو جون ہے سنڈے کو جو میچ کھیلا جائے گا بٹوین پاکستان انڈیا, اس کے اندر کون سی ٹیم جیتنے والی ہے. جیسے کہ این مارگن جو کہ ایک انگلینڈ کیپٹن ہے, لیجنڈری کیپٹن ہے, انہوں نے ایک فیمسلی پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ پاکستانی ٹیم ایسی ہے جس کو آپ کبھی بھی اوور ریٹڈ نہیں کہہ سکتے, کیونکہ پاکستانی ٹیم جو ہے وہ ہمیشہ سرپرائزنگ فیکٹر کے طور پہ ثابت ہوتی ہے. اسپیشلی جب انڈیا ورسز پاکستان میچ ہوتا ہے, سٹیکس بہت زیادہ ہائی ہوتے ہیں, فینس کی طرف سے بہت زیادہ پریشر ہوتا ہے, اور اس کے علاوہ جو پرفارمنس ہوتی ہے وہ بھی ہمیں عموماً بہتر نظر آتی ہے. تو ایکسپیکٹیشن یہی ہے کہ پاکستان یہ میچ جیتے گا, جیسے کہ آپ آلریڈی سن چکے ہیں. آئی سی یو ان دا نیکسٹ سیگمنٹ. آل رائٹ, ویلکم ٹو دا تھرڈ سیگمنٹ, جہاں پہ ہم ایک چھوٹا سا پبلک سروے کرنے جا رہے ہیں اباؤٹ انڈیا ورسز پاکستان میچ جو کہ کھیلا جائے گا سنڈے کو. جیسے کہ آپ جانتے ہیں ایکسائٹمنٹ بہت زیادہ ہے. لیٹس سی کہ پبلک کا کیا کہنا ہے, کیا انہیں لگ رہا ہے کہ پاکستانی ٹیم جو ہے وہ انڈیا کو ہرا پائے گی, اور اگر نہیں ہرا پائے گی تو اس کے ریزنز کیا ہوں گے. لیٹس گو اینڈ چیک اٹ آؤٹ. تو ہم اپنا پبلک سروے جو ہے وہ اسٹارٹ کریں گے, اور اس وقت میرے ساتھ تین جو ہے وہ ممبرز موجود ہیں, لیکن جن میں سے ایک رہ گئی ہیں تو میں ان سے اسٹارٹ کروں گا. سب سے پہلے میم مجھے بتائیے کہ آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ پاکستان انڈیا ورسز جو میچ ہو رہا ہے 16 جون سنڈے کو, اس میں کون سی ٹیم جو ہے وہ جیت سکتی ہے. اینڈ وی گن اسپیک لاجیکلی, ٹھیک ہے, ہم بات کریں گے اسٹیٹسٹکس کے بارے میں, کون سی ٹیم جو ہے وہ زیادہ بہتر پرفارم کرتے ہوئے نظر آئی ہے, اس کی وجہ سے کون سی ٹیم بہتر آپ کو نظر آ رہی ہے کہ وہ ہوگی. ابھی تو سیمز لائک کہ ویسے تو جو کرنٹ پرفارمنس ہے اس پہ تو انڈیا, ظاہری بات ہے آپ کہہ لیں اگر پرسنٹیج میں پوچھیں تو 80-20 ہو سکتا ہے کہ انڈیا ون کرے گی, 80% ہے, اور باقی ہم لوگ دعا ہی کر سکتے ہیں کہ بارش ہو جائے, تھوڑی سی عزت بچ جائے. گڈ پوائنٹ. آئی تھنک ہم ابھی گاڑی میں بھی یہی ڈسکس کر رہے تھے, آپ کے خیال میں اگر بارش ہو جائے تو زیادہ بہتر ہوگا, عزت بچ جائے گی. صحیح بات. لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر پاکستانی ٹیم, جس طرح ہمیشہ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ ایک سرپرائزنگ فیکٹر ہو سکتی ہے, تو کیا آپ کو لگتا ہے کچھ ہو سکتا ہے اگر سٹارٹ میں عامر وکٹیں لے لیتا ہے, جو عامر کا ان کو سائیکولوجیکل ایفیکٹ ہے تھوڑا سا, ٹھیک ہے, پھر تو یہ ہے کہ گیم بن جائے گی, ادروائز بہت مشکل ہے. اور بیٹنگ کا آپ کا کیا خیال ہے, ابھی تک تو اتنی بری پرفارمنس ہم دکھا رہے ہیں, کیا بیٹنگ بہتر ہو سکتی ہے؟ بیٹنگ میں یہی مسئلہ آئے گا کہ اگر اوپنر آپ کو 80-90 کا سٹینڈ دے جاتے ہیں تو ویل اینڈ گڈ, ادر وائز تو وہ ایک گرے گا تو پیچھے یہ مائٹ بھی 100 بھی نہ کر پائے. تو ایسا پلیئر ہے جو بیٹنگ کے اندر بہتر پرفارم کر سکتا ہے, تھوڑا سا بابر اعظم سے امید لگا سکتے ہیں, لیکن وہ ہے کہ وہ پھر تھوڑا سا وہ کرے گا, اسٹے زیادہ کرے گا, بالیں تو تھوڑا سا, لیکن وہ ٹھیک کر لیتا ہے. باقی سرفراز سے تو ایسا ہم لوگ, باقی یہ امام الحق کے بارے میں کیا خیال ہے آپ کا؟ امام الحق کے بارے میں نو کمنٹس ہی بہتر ہے. کیا آپ کو لگتا ہے نیپوٹیزم کی وجہ سے وہ آئے ہوئے ہیں ٹیم کے اندر؟ ہم تو ان کو وہ ان شارٹ پرچی کا ورڈ یوز ہوتا ہے, لیکن یہ ہے کہ فخر زمان, ٹھیک ہے, اگر وہ کلک کر گئے تو پھر تو میچ بن جائے, بنے گا ان شاء اللہ, بنے گا, امید رکھ سکتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ امید 20% ہی. ونڈرفل, لیٹس سی کون جیتا ہے, ہماری دعائیں جو پاکستان کے ساتھ ہی ہیں, پر دیکھتے ہیں کون جیتا ہے. باقی جو ہے کہ بارش کی دعا کیجیے گا, وہ عزت بچائے گی آپ کی. چلیے, تھینک یو سو مچ. Alright, so let's try to get an international perspective on the match which is going to happen on Sunday. Right now with me is a gentleman. First of all, sir, what is your name? My name is Sydney Sams. And where are you from? I'm from Pakistan. Born Pakistani. Alright, so you are from Pakistan. Pakistan. Speaking Christians. Yeah. Alright, wonderful. Okay, so I'm just going to ask you about the match which is going to happen on Sunday. Are you a fan of, first of all, cricket? Do you follow cricket? Well, this match that's coming up, yes, I'm definitely looking forward to it. I don't care about the rest, but I do care about Pakistan and India. So you're like most of the Pakistani people? Yes, sir. So are you expecting Pakistan to win? Because we have seen that their performance has not been that good, especially considering the fact that in the last match, we saw a lot of negligence in the fielding area, in the batting area. Bowling was somehow better. Do you think that Pakistan can actually, you have that winning factor in them? Well, at the moment, the statements that I'm looking at coming from the Pakistani team, and that they're saying they're going in for the kill, so I'm hoping for the best. I'm with them. And do you think that India can give a tough competition? It will be a tough competition, yes, it will be. But I am fully... In support with Pakistan? In support with Pakistan, inshallah. What do you think about the fact that we always come under pressure when there is a Pakistan versus India match, and it's been very rarely we have seen recently that Pakistan has been able to win a match against India. What do you think is the main reason behind that? Is it the pressure? Well, there are pressures which I really wouldn't like to speak about, but the truth is, it's just a sort of a psychological effect, I would say. Right. If you just put yourself into the game and just don't care who you're playing against, I mean, say it'll all work out. But there's just been certain pressures, I'm sure you know what I'm talking about, yeah. And I wouldn't like to really elaborate. Absolutely, like the political pressure. Exactly.
So I mean to say, in those terms, yes, we did come under pressure, but now what I'm looking at a very defiant and a very, very aggressive team coming up, and I'm waiting for Sunday to come up to sit down in front of that television and watch. So how are you planning to watch your event? How are you going to go with your family, your friends, alone? How is it going to be done? No, I'm going to be very much alone at home. I'm going to be with some friends, right. Just with friends. And yes, we are. So it's going to be a party, right? It's going to be a party. There's a lunch at my place and there's going to be friends over, and it's just going to be us on the television. That's wonderful. Thank you so much for talking to me. Not at all. Pleasure. Assalamu alaikum. Kya hal hai aapka aur apna naam bataiye. Mera naam Zahid hai. Mian Ansarwar. अच्छा, तो आप लोग क्रिकेट फॉलो कर रहे हैं जो इस वक्त ICC वर्ल्ड कप चल रहा है? जी जी, बिल्कुल फॉलो कर रहे हैं। तो जैसे आप लोग फिर जानते होंगे कि पाकिस्तान वर्सेस इंडिया जो मैच है वो खेला जाएगा इस संडे को, 16 जून को। क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, पाकिस्तान टीम की परफॉर्मेंस किस तरह की रही है, और क्या आपको लग रहा है कि पाकिस्तान टीम जो है लॉजिकली स्पीकिंग इंडिया को हरा सकती है? ये 50-50 चांसेस हैं, क्योंकि इंडिया का जो एक मेन ओपनिंग प्लेयर था शिखर धवन, वो इंजर्ड हुआ है, और पाकिस्तान के लिए सबसे पॉजिटिव बात यह है कि मोहम्मद आमिर की फॉर्म वापस आ गई है, उसके साथ वहाब रियाज, तो ये एक बहुत अच्छी बात है। साथ में हमारे मिडल ऑर्डर में हफीज़ काफ़ी अच्छी फॉर्म में है, और सरफराज भी अच्छी टच में दिख रहा है, तो आई होप कि पाकिस्तान जीत जाएगा इंशाल्लाह। इज़ इट गोइंग टू बी लाइक द टिपिकल टाइम्स इन द ट्रेडिशनल वे कि पाकिस्तान की बॉलिंग वर्सेज इंडिया की बैटिंग मैच होने वाला है, या क्या पाकिस्तानी बैटिंग जो है वो हमें सरप्राइजिंग फैक्टर नज़र आ सकती है इस मैच के? पाकिस्तान का ये हम इस तरह से कह देते हैं कि अगर हम उसमें कुछ सम चेंजेस कर दें तो वो हमें अच्छा इसका जो है ना वो इवेंट हमें मिल सकता है देखने। चेंजेस क्या हो सकते हैं? चेंजेस ये हो सकती हैं कि जो हमारे सीनियर प्लेयर्स हैं लाइक शुएब मलिक, उनको रेस्ट दे दें, उनको रेस्ट ये नहीं कि एक मैच के लिए, उनको कंप्लीट रेस्ट दे दें। उसके बाद ये है कि माशाल्लाह उनकी जगह पे जो हमारा नया टैलेंट उतर गया है उनको जो चांस देना चाहिए। उसके बाद जो हमारा है इमामुल हक के बारे में आपका क्या ख्याल है, क्या वो जो परफॉर्म जिस तरीके से कर रहे हैं, मतलब अगर स्कोर वाइज देखा जाए तो अच्छा परफॉर्म करें, लेकिन लोग फिर भी बात करें कि वो मैच विनिंग फैक्टर नहीं नज़र आ रहा उनके अंदर? वो एग्जैक्टली इस तरह से है ना कि उनके ऊपर एक बर्डन होता है, उनको एक अच्छा स्टार्ट देना होता है, इस वजह से उनको जो है ना बॉल जो है ना वो थोड़ा सा देख के खेलना पड़ता है, जिसकी वजह से वो थोड़ा सा बॉल डॉट ज़्यादा कर देते हैं, तो इस वजह से वो जो है ना लोगों का रिएक्शन जो है वो ज़्यादा आते हैं। हमारे लोग एग्रेसिव ज़्यादा हैं, ठीक हो गया, तो वो फिर जिसकी वजह से रिएक्शन उनका बहुत स्पॉन्टीनियस होता है। क्या आपको लगता है प्रेशर भी एक मेजर फैक्टर रहता है इन मैचेस के अंदर पाकिस्तान की हार का सबब बनने में? ये तो सबसे मेजर फैक्टर ही प्रेशर की वजह से होता है, और इमाम उल हक का ये मैं कहना चाहूँगा कि उसके ऊपर तो सबसे बड़ा प्रेशर ही यही है कि वो इमाम उल हक का भांजा है, उसको वो इतना डर रहता है कि ना परफॉर्म किया तो बातें करेंगे लोग, तो दो चीज़ें हैं उसके लिए, तो इसके लिए उसको बड़े ध्यान से खेलता है वो। Alright, so we have a very wonderful perspective by ma'am who is over here with me. Ma'am, first of all, can you tell me your name? My name is Uzma. Alright, ma'am. So first, I want to ask you about the thing that we were discussing right now. कि पाकिस्तानी टीम जो है वो बहुत सालों से इंडिया के अगेंस्ट जो मैचेस है वो नहीं जीत पा रही. In you know, except the match जो पिछले साल वो ICC टूर्नामेंट के अंदर हम ट्रॉफी जीत के थे फाइनल के अंदर, and that was also a surprising factor. What are the reasons behind that? क्या opportunities हमारे पास कम है? क्या हमारे जो प्लेयर्स हैं उनका फिटनेस लेवल उस तरीके से नहीं है? व्हाट डू यू थिंक इज़ द मेन रीज़न? मुझे ऐसे लगता है कि आई थिंक फिटनेस इज़ नॉट सो गुड, द ईटिंग हैबिट्स मस्ट नॉट बी गुड, और उनको जैसे वो फूड और वो प्रॉपर ईटिंग नहीं है जैसे प्लेयर्स करते हैं, और आई डोंट नो हेल्थ वाइज वो कैसे होते हैं और उनके स्लीपिंग हैबिट्स क्या हैं, एंड फैक्ट उनकी कुजीन निहारी और इस तरह की चीज़ों पर है, तो आई थिंक दे मस्ट बी ईटिंग दैट मल्टी वाइटमिन्स वगैरह, वो केयर तो है ही नहीं बिल्कुल। और जैसे इंडिया इज़ अ ह्यूज कंट्री एंड देयर प्लेयर्स आर बेटर देन आवर प्लेयर्स, इस तरह से कि उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं, हमारे यहाँ इतनी अपॉर्चुनिटीज़ भी नहीं है प्लेयर्स के लिए कि वो उनको बूम करें कि भाई दे आर प्लेइंग वेल, इन जो मैचेज आपस में होते उसमें भी कोई इतनी उनकी इनक्रेजमेंट नहीं होती है, एंड वॉट आई फील दैट फिजीक एंड द फिटनेस इज़ नॉट सो गुड कम्पेयर टू अगर आप अदर प्लेयर्स देख लें ऑस्ट्रेलिया के एंड इंग्लैंड के, सो ऑब्वियसली देयर इज अ बिग डिफरेंस। डू यू यूजली आर यू एक्साइटेड अबाउट द मैच व्हिच इज गोइंग टू हैपन ऑन संडे, एंड डू यू यूजली वॉच इट विद योर फैमिली फ्रेंड्स, और हाउ डू यू यूजली वॉच इट? I just my kids and we just want to watch if it's India and Pakistan's match, and obviously we're on Pakistan's side and if Pakistan wins, but India ke jo players hain they're so good, unka to wow out hi nahi hote,
हमारे वाले जो देन सो मच प्रेशर एंड देयर सो मच आई हैव अ लॉट ऑफ पॉलिटिक्स इन द टीम आल्सो सो देयर लॉट ऑफ एक तो मोरल उनका और उनके सेल्फ एस्टीम देयर लॉट ऑफ थिंग्स दैट वी हैव टू वर्क ऑन और आपको लगता है कि पॉलिटिकल प्रेशर भी एक बहुत बड़ा फैक्टर बन जाता है आखिर में क्योंकि हमने देखा है टेंशन जो इंडिया पाकिस्तान के बीच में वो बहुत ज़्यादा रहती है जिसकी वजह से शायद हमारे प्लेयर्स अंडर कॉन्फिडेंट फील करते हैं अंडर कॉन्फिडेंट डेफिनेटली इज़ अ बिग डिफरेंस इंडिया की टीम को जो वो प्लेयर्स को करते होंगे हर तरह से फाइनेंशली एंड आई डोंट नो मॉरल सपोर्ट होगी उनके कोचेस होते होंगे जो उनको मोरल हाई करते होंगे उनको साइकाइट्रिस्ट देखते होंगे द लॉट ऑफ थिंग्स दैट दे वर्क ऑन द टीम हमारे यहाँ तो ना पैसा लगाया जाता है ना कुछ वो पॉलिटिक्स में हर चीज़ ख़त्म हो जाती है जैसे मुल्क का हाल है वैसी टीम का हाल है लाइक नोबडी सिंसियर टू द कंट्री और हर एक बंदा इज़ लाइक अब आई होप इमरान खान इज़ गोइंग टू डू समथिंग बेटर जो वो कर रहे हैं अल्लाह ताला उनको करने दे आगे भी तो हमारी टीम पे भी वो वर्क करें और मेक इट मोर बेटर लाइक अदर टीम्स एंड मैचेस दिखाएं उनको उन प्लेयर्स के पास उनको बाहर लेके जाएं कोचेस देखें बाहर जाके वो कैसे ट्रेन करते हैं उनको छोटी सी कॉन्वर्सेशन में आपने इतने सारे पॉइंट्स जो हैं वो रेज कर दिए हैं जो कि ज़रूरत है इस वक्त हमारी टीम के अंदर इनकॉर्पोरेट करने की ताकि यू नो दे कैन कम अप टू दैट इंटरनेशनल लेवल जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं सो थैंक यू सो मच फॉर टॉकिंग टू मी एंड यू नो और होप सर हाई दैट पाकिस्तान इज गोइंग टू विन द मैच इंशाल्लाह इंशाल्लाह होप फॉर द बेस्ट थैंक यू इसी के साथ हम अपने थर्ड और फाइनल सेगमेंट के इख्तिताम पे पहुंच चुके हैं आपने जैसे कि देखा कि पाकिस्तानी जो शायकीन है वो इससे पूरी उम्मीद है कि पाकिस्तानी जो क्रिकेट टीम है वो शायद अच्छा परफॉर्म कर सके और एक सरप्राइजिंग फैक्टर साबित हो सके इंडिया वर्सेज़ पाकिस्तान मैच के अंदर लेकिन एक्सपेक्ट यही किया जा रहा है कि अगर इंडियन परफॉर्मेंस जो है वो बेहतर नज़र आती है जो कि इस वक्त टूर्नामेंट के अंदर है तो इंडिया ये मैच फिर से जीत जाएगा बट एज़ ऑलवेज हमारी होप्स हाई हैं एंड वी आर रूटिंग फॉर द पाकिस्तानी टीम पाकिस्तान जिंदाबाद आई विल सी यू नेक्स्ट टाइम